अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अब यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद है सैयद जावेद शाह साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज़किया कार हैं, मुख्तलिफ़ न्यूज़ एजेंसी से वाबस्तगी है। और इनसे हम आज जानेंगे आफ़ाक अहमद साहब ने जो एक गुज़िश्ता दिनों कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने उनका कहना था कि मुस्तफ़ा कमाल के हवाले से जब सवाल हुआ उनसे, बल्कि उन्होंने ख़ुद ही काफ़ी सारे सवालों के उन्होंने अपने इजलास को शुरू करने से पहले कहा कि मैं जो सवालात आपके जहन में, मैं पहले उनका जवाब देता हूँ, फिर मैं बाद में ताकि आप लोगों के जहन जो है वो ज़रा क्लियर हो जाए। उसमें उनका कहना था कि मुस्तफ़ा कमाल जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की जो है बेबी उन्होंने करार दी है। ठीक है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने MQM पाकिस्तान को टेक ओवर कर लिया है। और इन्होंने कहा था, जब इन्होंने PSP बनाई थी तो उस वक्त इनका कहना यह था कि मैंने महाजर लफ्ज़ को दफन कर दिया। और आज वो MQM पाकिस्तान में उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली है। तो ये बात उन्होंने इस सवाल के जवाब में कही, जब उनसे ये पूछा गया कि भाई लोग ये सुन रहे हैं और गवर्नर ने भी ऐसा बयान दिया है कि भाई जब चाहें हम आफ़ाक अहमद साहब को MQMP में शामिल कर लेंगे। तो उन्होंने कहा कि भाई मैं ऐसे लोगों से अलायंस करके कारकुनान की और अपने शहर के महाजरों की ना बद्दुआएं लूँगा और ना ही मैं मतलब जो है उनका जो है उनकी नाराज़गी मोल ले सकता हूँ। आप कैसे देख रहे हैं माजी के आफ़ाक अहमद साहब के बयानात, मुस्तफ़ा कमाल साहब के बयानात, MQMP में शमूलियत कैसे देख रहे हैं? बहुत अच्छा आपने सवाल किया। अब इसके लिए मुझे जो है ज़रा माजी में झांकना पड़ेगा। जी माजी जो है MQM के हवाले से अगर हम इज़हार ख्याल करेंगे माजी में, तो माजी में MQM जब बनी यहाँ, तो MQM ने एक उस इशू पे आवाज़ उठाई कि भाई जनाब महाजरों के हकूक़ के हवाले से तमाम एक थे। इसमें अल्ताफ़ हुसैन के साथ जो यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले थे APMSO के लीडरान, उन्होंने एक सहारा दिया, उनके साथ ये काम करते रहे। तो रास्ते में से बहुत से लोग साथ छोड़ते रहे, कुछ आते रहे। बड़े बड़े नाम थे जो मैं आज कराची में बुजुर्ग बन के लंबे लंबे दायरे रख के बैठे हैं, और वो घरों में मुस्लिम हैं, जिनमें बड़े बड़े नाम है APMS के रहनुमाओं के। उनके इंटरव्यू हाल ही में आए थे कुछ अफवाह, तो वो मैंने सुने। इसके अलावा अल्ताफ़ हुसैन इसमें पार रहे, बड़े बड़े इसमें हंसी बाचमी होते थे, बड़े नाम थे। पीपल्स पार्टी का रहनुमा आफ़ाक अहमद शाहिद थे, फिर इन्होंने एक जाके मुजाहरा किया वहाँ अपना कायदे-ए-आज़म मदार पे, तो झंडा जलाने के इल्ज़ाम में अल्ताफ़ हुसैन को अंदर कर दिया। तो ये भी एक बड़े इल्ज़ामात लगे, ये भी तारीख लगी। उसके अलावा अजीम तारीख को अल्ताफ़ हुसैन जो थे वो अपने तमाम कारोबार जो MQM का था जो सियासी, उसको सौंप के समझ लें कि वो पाकिस्तान से चले गए थे और राब्ता कमेटी एक तश्कील दे दी थी उन्होंने, तो उसमें अजीम तारिक यहाँ चले थे। उसके बाद होता ये है कि अजीम तारिक यहाँ जो नाराज़ ग्रुप थे, इनके जो नाराज़ उस ज़माने में MQM हकीकी वाले नाराज़ हो गए थे, और MQM का ही एक और ग्रुप भी बन गया था जिसमें हमारे हाजी शफीकुर रहमान साहब थे, जिनकी कोठी PCH में थी। तो उन्होंने भी यकजा करने की कोशिश की। एक ग्रुप उन्होंने कहा तमाम जो हमारे लोग निकले हैं उनका एक ग्रुप को यहाँ बिठा के मीटिंग की जाए, उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किया। अजीम अहमद तारिक जो अल्ताफ़ हुसैन के साथ बुनियादी रहनुमा थे, एक मुतदल मिजाज के, पढ़े लिखे, एक जहांदीदा रहनुमा थे, उन्होंने इन सबको बिठाया तो इसको पारा पारा नहीं किया जाए। अब उसमें ये हुआ कि जो अनासर ये चाह रहे थे कि जनाब आज एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब जैसे MQM जो मुत्तहिदा जब बनी तो MQM हकीकी ने एक अलग धड़ा कायम कर लिया, तो इसमें इनकी पहले से गेम चल गया था मारने वालने का। इनको एंटी ग्रुप कहा जाता था कि जो मुखालफत कर रहा है अल्ताफ़ हुसैन, तो एंटी ग्रुप करते करते वो ये नाम पड़ गया MQM हकीकी ग्रुप। बाज़ाब्ता उन्होंने ऐलान कर दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करके। तो ये हाजी शफीकुर रहमान की रिहाइशगाह पर इजलास हुआ, उसमें इत्तेफाक हुआ कि भाई आपस में सब मिल के आफाक को मिलाएं। और जो उस वक्त भी एक हाजी शफीकुर रहमान का एक और ग्रुप बन गया था जिसको ये कहते हैं अजीम तारिक का ग्रुप है क्या है, तो वो उन्होंने कोशिश की अजीम तारिक ने कि यार तमाम लोग एक जगह पे बैठे और आपस में मिल बैठ के चलें। उसके बाद होता यह है कि अजीम तारिक को घर में कत्ल कर दिया जाता है। वो
قتل کرنے میں اس پہ جو الزامات لگتے ہیں وہ بھی ایم کیو ایم کے کارکنان پہ لگائے جاتے ہیں کہ بھائی وہ فلانے پیرے دے رہے تھے، فلانا پیرا دے رہا تھا، فلانا. اس میں جو قطع ورنام ہے وہ جیسے آج آفاق احمد کہہ رہے ہیں کہ بھئی ماضی میں بھی آفاق اخباروں میں وہ ایک اپنے انٹرویو میں کہہ چکے ہیں کہ مصطفیٰ کمال وہاں کنڈی کھولی، کافی سوشل میڈیا پہ کنڈی کھولنے کا آیا تو ہاں پھر تو اس پہ ایم کیو ایم کے بھی لوگ تھے. اب آپ یہ دیکھیے کہ بھائی عظیم احمد طالب کو مارنے سے فائدہ کس کا ہوا؟ فائدہ تو کسی کا نہیں ہوا، فائدہ تو تنظیم کو نقصان پہنچا، یہ ہوا. تو وہ جو تنظیم کو نقصان پہنچا وہ اس کے بعد آج تک پہنچتا چلا آ رہا ہے. آفاق احمد اپنی جگہ پہ جھونکے تو تھے. اب ایک دوسرے پہ جو الطاف حسین نے آفاق احمد کو کہا یہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے، یہ جب یہ آفاق احمد اپنے علاقوں میں نہیں آ سکتے، جیسا میں نے بتایا ایم کیو ایم کے جو مخالف الطاف حسین کے تھے وہ اپنے گھروں میں بھی سو نہیں سکتے تھے، نہ رہ سکتے تھے، نہ مرنے جینے پہ کسی کے نہیں آ سکتے تھے. تو وہ جب چلے گئے علاقہ چھوڑ کے تو انہوں نے جب کوئی مرتا تھا تو پولیس کی گاڑی آ کے وہ اپنے ابا کا کندھا دیتا تھا وہ بندہ. پھر ہوا یہ چاہتا ہے کہ انہوں نے اپیلیں کی کہ بھئی ہمیں تو سیاسی سرگرمی کو اجازت نہیں جاری. اس پہ اسٹیبلشمنٹ نے جس پہ آفاق احمد پہ الزام یہ لگایا گیا کہ یہ آرمی کا ایجنٹ ہے، اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے اور یہ ہے یہ ایم کیو ایم کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، یہ اس طرح کی باتیں ان پہ لگتی رہیں. جو آفاق احمد آج مصطفیٰ کمال کو کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم ہے یا بیبی ہے یا جو بھی کہا انہوں نے، تو یہ ایک دوسرے پہ جو الطاف حسین کا مخالف رہا وہ دھڑے ایک دوسرے پہ اس طرح کے الزام ماضی میں بھی لگاتے رہے، آج بھی لگاتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ الزامات کی سیاست ختم ہونی چاہیے کیونکہ آفاق احمد 19 جون کو آ گئے بقول ان کے کہ بھئی وہ آرمی کے ٹرکوں میں آئے. بھئی آرمی اس لیے آئی تھی کہ وہ متحرک گروپ کے جھگڑے ہونے تھے یا ایک دوسرے پہ اسلحہ تھا، ایک دوسرے پہ لاشیں گراتے. تو انہوں نے آرمی کا یہ کہنا تھا کہ تحفظ کے لیے صوبائی حکومت اس زمانے کی انہوں نے کہا بھئی آپ آئیں، تو وہ لوگ آئے، انہوں نے تحفظ فراہم کیا. بھئی یہ کہتے ہیں کہ آرمی کے ویسے ہی آنے، ویسے وہ کیسے آتے اپنے علاقے میں؟ کسی کی تو مدد لے کے آتے، ورنہ تو آپ مار رہے تھے ان کو گھروں میں. تو وہ لازمی کسی کو بڑے کو ہی لے کے آئیں گے نا جس سے آپ ڈرتے ہو. تو یہ صورتحال اس وقت تھی. خیر میں تو یہ کہتا ہوں کہ اس پہ اب موقع یہ آ گیا ہے کہ اس طرح کے ماضی کے الزامات ایک دوسرے پہ نہ لگائے جائیں. جو سیاست کر رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کا پاکستان میں ہر سیاسی تنظیم کے اندر ایجنٹ یا آپ کہیں ان کے آرمی بندے ہیں، وہ سیاستداں ہوتے ہیں، نرم گوشہ رکھتے. آرمی سے کیوں نہ تعلقہ رکھے؟ پاکستان کی آرمی ہے، پاکستان سے ان کے روزمرہ کے مسائل ہیں. اقتدار میں آنے کے بعد تو آپ آرمی سے بات چیت کرتے ہی، تو رہنا چاہیے، مگر نہ آرمی کو سیاسی امور میں مداخلت کرنی چاہیے، جیسا کہ اب ہمارے موجودہ آرمی چیف نے اس پہ کاربند ہو گئے اور وہ نظر بھی آ رہا ہے ایسا جو ایم کیو ایم کے اجلاس ہوئے تو آپ نے دیکھا. تو یہ اب صورتحال ایسی نہیں رہی. وہ جو دھڑے جن کو اوپر آرمی حمایت کرتی تھی، ماضی کے الزامات لگتے تھے، وہ اب یعنی کہ میدان میں کھلے گھوم رہے ہیں. ان کی وہ حمایت نہیں کی جا رہی جو ماضی میں کی جاتی تھی، چاہے اس میں پی ایس پی والے ہوں چاہے اس میں ایم کیو ایم حقیقی والے ہوں. کسی پہ اب یہ لوگ میدان میں عمل میں ہیں اور میدان عمل میں رہ کے ان کو سیاست کرنی چاہیے. ایک دوسرے کو اس طرح کے الزامات لگائے، سیاسی بیانات دیں ایک دوسرے کے اگینسٹ، مگر اس طرح کے الزامات نہ لگائیں کہ جس سے ایک دوسرے میں اختلاف شدید تر ہو جائیں اور ایسے ہو جائیں کہ ایک دوسرے کو مارنے مرنے پہ تیار ہو جائیں. تو اس طرح کی سیاست نہ کریں، اپنی سیاست کریں. آفاق احمد ہوں یا مصطفیٰ کمال ہوں یا خالد مقبول ہوں چاہے الطاف گروپ ہو، اسی میں ہی بقا ہے، اسی میں مہاجر عوام کی بہتری ہے اور مہاجر عوام کی ترقی ہے. اس میں بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین آپ سے اس درخواست کے ساتھ اجازت چاہیں گے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اسے ضرور لائک کیجیے. آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ نگہبان.